क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं एक ऐसी कौम जो कल तक अल्लाह के करीब थी और आज सुबह उठी तो इंसान न रही, न कोई जलजला आया, न आसमान से आग बरसी, न समंदर ने शहर निगल लिया, फिर भी क्या जुर्म था इनका, सब खत्म हो गया। क्यों? क्या सिर्फ एक दिन का हुक्म तोड़ने पर पूरी कौम को मिटा दिया गया? या इसके पीछे कोई और राज था, ऐसा राज जो आज भी हमारी जिंदगियों में जिंदा है? ये कहानी है असहाबे सब्त की, और ये सिर्फ तारीख नहीं बल्कि एक आईना है जिसमें हम खुद को देख सकते हैं। ये वाकया कुरान मजीद में बयान हुआ है, एक ऐसी कौम का जिक्र जिसे अल्लाह ने बेशुमार नेमतें अता की, रिज्क, अमन, सुकून और सबसे बढ़कर अल्लाह की हिदायत। ये कौम बनी इसराइल में से थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद ये लोग एक साहिली बस्ती में आबाद थे जिसे एला कहा जाता था। यहां जिंदगी आसान थी, समंदर करीब था, मछलियां कसरत से थीं और हर तरफ अल्लाह की नेमतों की बारिश थी। लेकिन एक कमजोरी थी, एक आदत जो उनके दिलों में बसी हुई थी। वो अल्लाह के अहकाम को मानते भी थे और तोड़ने के रास्ते भी ढूंढ लेते थे। और फिर एक दिन अल्लाह ने उनका इम्तिहान लिया, ऐसा इम्तिहान जो बज़ाहिर छोटा था लेकिन हकीकत में ईमान की जड़ को परखने वाला था। एला का शहर पुरसुकून था, लोग अपनी रोजी में मशगूल थे। मछेरे सुबह निकलते और शाम को मछलियों से भरे जाल लेकर वापस आते। घरों में खुशहाली थी, बच्चे खेलते थे और बुजुर्ग अल्लाह की बातें करते थे। फिर एक दिन अल्लाह की तरफ से हुक्म आया, हफ्ते के दिन कोई शिकार नहीं करेगा, बस एक दिन। 6 दिन काम करो लेकिन हफ्ते के दिन सिर्फ इबादत। शहर में ये बात फैल गई। कुछ लोगों ने फौरन कहा, यह तो आसान है, सिर्फ एक दिन की बात है। लेकिन कुछ चेहरों पर खामोशी छा गई। एक शख्स ने आहिस्ता कहा, अगर इसी दिन ज्यादा मछलियां आए तो? यह सवाल छोटा था लेकिन आने वाले तूफान की पहली लहर था। फिर वो दिन आया, हफ्ता, और अचानक समंदर का मंजर बदल गया। पानी मछलियों से भर गया, ऐसी मछलियां जो पहले कभी ना देखी गई थी, मोटी, ताजा और हैरान कुन तौर पर किनारे के बिल्कुल करीब, जैसे खुद कह रही हो, आओ हमें पकड़ लो। लोग हैरान रह गए। एक मछीरे ने कहा, यह तो जिंदगी का बेहतरीन मौका है। दूसरे ने जवाब दिया, लेकिन आज ये शिकार मना है। खामोशी छा गई। फिर किसी ने सरगोशी की, अगर हम बबराए रास्त शिकार न करें तो? ये ख्याल शैतान की पहली कामयाबी था। रात को घरों में बहस शुरू हो गई। हम हुक्म नहीं तोड़ेंगे, बस एक तरीका निकालेंगे। अल्लाह नियत देखता है, हम तो सीधा शिकार नहीं करेंगे। और यूं इताअत के नाम पर नाफरमानी का मंसूबा तैयार होने लगा। अगले दिन लोग समंदर के किनारे जमा हुए। उन्होंने नालियां खोदना शुरू की, छोटे छोटे रास्ते जो समंदर से शहर की तरफ आते थे। उन्होंने जाल बिछाए। मंसूबा सादा था, हफ्ते के दिन मछलियां खुद उन नालियों में आ जाएंगी और इतवार को आराम से पकड़ ली जाएंगी। हमने शिकार तो नहीं किया, एक आदमी ने मुस्कुराकर कहा, हम सिर्फ इंतजार कर रहे हैं। ये चालाकी उन्हें बहुत ज़हीन महसूस हो रही थी, लेकिन शहर के कुछ लोग परेशान थे। बुजुर्गों ने उन्हें रोका, ये अल्लाह के हुक्म के साथ खेल है, ये धोखा है। अल्लाह को धोखा नहीं दिया जा सकता। लेकिन जवाब आया, आप लोग पुराने जमाने के हैं, हम अकल इस्तेमाल कर रहे हैं। यही वो लम्हा था जब कौम 3 हिस्सों में बट गई। पहला वो जो गुनाह कर रहे थे, दूसरा वो जो रोक रहे थे, तीसरा वो जो खामोश थे,
اور خاموشی ہمیشہ سب سے خطرناک ہوتی ہے۔ وقت گزرتا گیا، ہر ہفتے وہی منظر دہرایا جاتا۔ ہفتے کو مچھلیاں آتی، اتوار کو پکڑی جاتی۔ گناہ اب معمول بن چکا تھا۔ گناہگار لوگ ہنستے تھے اور کہتے تھے، دیکھو اللہ نے ہمیں پکڑا بھی نہیں، ہم کامیاب ہیں۔ نیک لوگ روتے تھے، یہ کامیابی نہیں، مہلت ہے۔ لیکن اب کوئی سننے کو تیار نہ تھا۔ پھر ایک دن نیک لوگوں نے فیصلہ کیا، ہم ان سے الگ ہو جائیں گے، ہمیں ڈر ہے کہیں عذاب ہم پر نہ آ جائے۔ اور اسی رات شہر پر ایک عجیب خاموشی چھا گئی۔ کوئی شور نہیں، کوئی آواز نہیں، بس ایک انتظار۔ رات کے اندھیرے میں ایک حکم نازل ہوا، ذلیل اور رسوا بندر بن جاؤ۔ پہلے ایک ہلکی تبدیلی آئی، چہرے بگڑنے لگے، آنکھیں پھیل گئیں، ہاتھ پنجوں میں بدلنے لگے، جسم پر بال اگنے لگے۔ ایک آدمی چیخا، لیکن آواز انسانی نہ رہی۔ چیخیں شور میں بدل گئیں، اور شور جانوروں کی آوازوں میں۔ وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے لیکن پہچان نہیں پا رہے تھے۔ انسانی کپڑے اور اندر جانور۔ صبح ہوئی، سورج نکلا، لیکن شہر بدل چکا تھا۔ نیک لوگ دیوار پر چڑھے اور نیچے دیکھا، وہاں انسان نہیں تھے، صرف بندر تھے۔ وہی چہرے، وہی آنکھیں، مگر انسانیت ختم ہو چکی تھی۔ ایک بندر اپنے رشتہ دار کے کپڑے پکڑ کر رونے لگا۔ نیک آدمی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیا ہم نے تمہیں نہیں روکا تھا؟ لیکن اب کوئی جواب نہ تھا۔ روایات کے مطابق یہ عذاب صرف 3 دن رہا اور پھر وہ سب ختم ہو گئے۔ یہ ایک کہانی صرف مچھلیوں کی نہیں، یہ کہانی ہے نیت کی۔ اصحاب سبت کا جرم یہ نہیں تھا کہ انہوں نے شکار کیا، ان کا جرم یہ تھا کہ انہوں نے اللہ کے حکم کو چالاکی سے توڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے سوچا، ہم الفاظ نہیں توڑ رہے، بس مطلب بدل رہے ہیں۔ لیکن اللہ الفاظ نہیں، دل دیکھتا ہے۔ آج کیا ہم مختلف ہیں؟ ہم کہتے ہیں سود نہیں، پروفٹ ہے، رشوت نہیں، گفٹ ہے، جھوٹ نہیں، مارکیٹنگ ہے۔ کیا یہ وہی راستہ نہیں جو اصحاب سبت نے اختیار کیا تھا؟ یاد رکھیں، گناہ صرف وہ نہیں جو کھلے عام کیا جائے، گناہ وہ بھی ہے جو چالاکی سے جائز بنایا جائے۔ اور سب سے خطرناک بات، جب انسان کو اپنا گناہ لگنا ہی بند ہو جائے۔ یہ واقعہ ہمیں ڈراتا نہیں، خبردار کرتا ہے۔ یہ ہمیں مایوس نہیں کرتا، بلکہ ہمیں سنبھلنے کا موقع دیتا ہے۔ اب سوال آپ سے ہے، کیا ہم بھی اپنی زندگی میں اللہ کے احکام کے ساتھ کھیل رہے ہیں یا واقعی اس کے سامنے سچے ہیں؟ سوچے، کیونکہ تاریخ صرف پڑھی نہیں جاتی، دہرائی بھی جاتی۔